अस्सलामुअलैकुम मेरे प्यारे नाजरीन। क्या आप जानते हैं कि बहुत सी शादियां बस इसलिए नाकाम हो जाती हैं क्योंकि शौहर को अपनी बीवी को जिस्मानी खुशी देने का सही तरीका ही नहीं आता। अब बात करते हैं कि मर्द को क्या नहीं आता। बीवी का जिस्म जीतने से पहले उसका दिल जीतना सीखो, वरना तुम्हारी मर्दानगी सिर्फ एक गलती बनकर रह जाएगी। आज की वीडियो बहुत खास और मालूमात से भरपूर है, क्योंकि आज मैं आपको वो तरीका बताने जा रही हूँ जो अक्सर मर्द हजरात को आता ही नहीं। कौन सा तरीका है, ये सब कुछ आज की वीडियो में तफसील से बताया जाएगा। सबसे पहले हमें ये जानना ज़रूरी है कि इस्लाम क्या कहता है। हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि तुम में से कोई अपनी बीवी के पास इस तरह ना जाए जैसे कोई जानवर जाता है, बल्कि पहले उसके साथ खेल कूद करो, बातें करो, यानी जज्बाती तैयारी, जहनी कुर्बत और दिल का ताल्लुक। ये सब बहुत ज़रूरी है। अगर तुमने अपनी बीवी को जिस्म से पहले दिल से ना छुआ तो वो कभी तुम्हें अपना शौहर नहीं बल्कि सिर्फ एक फ़र्ज समझेगी। अब मैं आपको बहुत मोहब्बत से साइंस और नफ्सियात के पहलू बताती हूँ, जिन्हें जानकर आपके रोंगटे खड़े हो जाएंगे। अब असल बात पर आते हैं। याद रखें, बहुत से घर इसलिए बर्बाद हो जाते हैं क्योंकि मियाँ बीवी के दरमियान अज़दवाजी ज़िंदगी में हम आहंगी नहीं होती। बीवी शिकायत करती है कि शौहर उसकी ज़रूरतें पूरी नहीं कर पा रहा, और शौहर समझता है कि बीवी उसके मिजाज की नहीं है। यही बातें आहिस्ता आहिस्ता दूरियां पैदा कर देती हैं और बात बिगड़ जाती है। इसलिए मेरी आप सबसे नसीहत है कि अज़दवाजी ज़िंदगी को बस गुजारने की कोशिश न करो, बल्कि उसे समझो, सीखो और दिल से उस पर अमल करो। तभी ज़िंदगी खुशगवार होगी। असल बात यह है कि जब भी बीवी से जिस्मानी ताल्लुक कायम करना हो तो सिर्फ जिस्मानी नहीं बल्कि उसके जहन और दिल को भी समझो। दिल को भी तैयार करना ज़रूरी है। पहले बीवी से नरमी से बात करें, उसके जिस्मानी और जहनी मिजाज को समझें। दोनों हाथों, अल्फाज और मोहब्बत से उसके जिस्म को बेदार करें। जब वो खुद से करीब हो जाए तब जिस्मानी ताल्लुक का आगाज़ करें। कभी ज़ोर ज़बरदस्ती या जबर ना करें, क्योंकि मोहब्बत में जबर नहीं होता। दुखूल हमेशा नर्म रवैये से और बीवी की रजामंदी के बाद ही करें। वो ताल्लुक जो मोहब्बत के बगैर हो जिस्मानी लगता है लेकिन दिलों में दरार डाल देता है। ये वो राज हैं जो पहले किसी ने आपको नहीं बताए होंगे। एक बीवी वही कुछ याद रखती है जो उसे महसूस हुआ हो। ये सीखना शर्मिंदगी की बात नहीं बल्कि जिम्मेदारी है। जाहिल रहना शर्मिंदगी की बात है। शर्म इस बात की नहीं कि तुमने ये वीडियो देखी। शर्म तो इस बात की है कि सीखने के बावजूद तुमने अपनी बीवी को वो इज्जत नहीं दी जिसकी वो हकदार है। अब मैं तुम्हें वो नुक्ता बताती हूँ जहाँ रिश्ता सिर्फ जिस्मानी नहीं बल्कि रूहानी बनता है, यानी एहसास का लफ्ज, जिस्म से आगे की बात। मर्द समझते हैं कि ताल्लुक सिर्फ दुखूल का नाम है, लेकिन बीवी को ताल्लुक में एहसास चाहिए होता है। जब शौहर सिर्फ नफ्स की तस्कीन को मकसद बनाता है तो बीवी को लगता है कि वो सिर्फ एक जिस्म है, एक ज़रूरत का सामान। जिस रात तुम बीवी के दिल को नहीं छूते वो रात उसके लिए मुकम्मल अंधेरा होती है, चाहे कमरे में चिराग रोशन हो। औरत की सबसे पहली इजाज़त और दाखिले से पहले का अदब अगर तुम समझ गए तो दुनिया की ताकत तुम्हारे हाथ में होगी। ऐसी बातें जो अक्सर मर्द अपने बड़ों से नहीं पूछ पाते, न दोस्तों से और ना ही इंटरनेट पर एतमाद से सीख सकते हैं। हम आज उन्हीं बातों पर रोशनी डालेंगे, इस्लामी, साइंसी और जज्बाती अंदाज में। लेकिन याद रखो, ये वीडियो सिर्फ उन लोगों के लिए फ़ायदेमंद होगी जो आखिरत की फिक्र रखते हैं, कामयाबी और दुनिया की खुशियाँ दोनों चाहते हैं। और वीडियो को आखिर तक पूरे ध्यान से सुने। अगर आप होम लाइफ उर्दू पर नए हैं तो अभी सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं ताकि हर नई वीडियो फौरन आप तक पहुँचे। जिस्म पर जबरन काबू पाया जा सकता है मगर मोहब्बत पर कभी नहीं। मोहब्बत तो रजामंद दिल का नाम है। अब मैं आपको दखूल का दुरुस्त तरीका तफसील से बताने वाली हूँ। दखूल का अमल अचानक नहीं होना चाहिए। पहले उंगली से नर्म लम्स दें ताकि शर्मगाह की दीवारें खुल जाएं। फिर बीवी की सांसें तेज हों और वो खुद कुर्बत की तरफ बढ़े। यही बात है, ये अलामत है कि वक्त आ चुका है। 3 दाखिलों के दौरान बीवी के चेहरे पर नजर रखें। अगर दर्द या बेचैनी हो तो फौरन रुक जाएं। 4 दाखिले मुकम्मल करने की बजाय शुरू में सिर्फ आधा दाखिला करें, फिर आहिस्ता आहिस्ता मुकम्मल ताल्लुक कायम करें। दाखिला करना महारत नहीं है, बीवी को तकलीफ दिए बगैर मुकम्मल सुकून देना असल फन है। 5वां दाखिला के बाद का लम्हा, ताल्लुक की तकमील। अक्सर शौहर दाखिले के बाद पेट फेर लेते हैं जैसे उनका काम खत्म हो गया हो, लेकिन याद रखें, दाखिला तो एक आगाज है, असल मोहब्बत तो उसके बाद है। बीवी को गले लगाएं, उसके माथे पर बोसा दें, पूछें कि कैसा लगा।
یہی باتیں بیوی کو ایک ملکہ جیسا محسوس کرواتی ہیں۔ وہ شوہر جس کی گود بیوی کے سکون کا باعث بن جائے اصل میں جنت کا مستحق ہوتا ہے۔ نمبر 6، خاموش شکایتیں اور شوہر کی بے خبری۔ جان کر آپ حیران رہ جائیں گی کہ مجھے پہلے یہ کیوں نہیں پتا تھا۔ بیویاں زبان سے نہیں کہتی ہیں، اگر رشتے میں محبت نہ ہو تو وہ درد دل میں بیٹھ جاتا ہے۔ شوہر کو چاہیے کہ وہ ہر رات، ہر تعلق کے بعد بیوی کی آنکھوں میں دیکھے اور خود سے پوچھے، کیا میں نے اسے مکمل کیا یا صرف اپنے آپ کو؟ بیوی کا جسم تمہارے لمس کے بعد خاموشی اختیار کر لی تو سمجھ لو کہ تم نے کچھ کھو دیا ہے جو کبھی واپس نہیں آئے گا۔ بیوی کی شرمگاہ سے پہلے اگر تم نے اس کی آنکھوں کا درد نہ پڑھا ہو تو تم نے کبھی محبت کی اصل پہچان ہی نہیں کی۔ نمبر 7، درد نہیں سکون دو۔ اکثر بیویاں تعلقات کے بعد چپ ہو جاتی ہیں کیونکہ وہ تکلیف برداشت کر چکی ہوتی ہیں، بس اس لیے کہ شوہر کو برا نہ لگے۔ کیا یہی محبت ہے؟ دخول کے دوران نرمی، وفا اور مسلسل جذباتی تعاون ضروری ہے۔ بیوی کا جسم جنگ کا میدان نہیں، وہ تمہارے لمس سے پھول بنے، یہی تمہاری اصل مردانگی ہے۔ نمبر 10، دخول میں بالکل بھی جلد بازی مت کرو۔ جلد بازی صرف جسمانی نہیں بلکہ جذباتی مسئلہ بھی ہوتا ہے۔ اگر شوہر بیوی سے پہلے رخصت ہو جائے تو بیوی کے دل میں ایک خلا اور ادھورا پن رہ جاتا ہے۔ بیوی کی سانسوں کی رفتار اور جسم کی کیفیت کو محسوس کرو۔ تعلق کو مضبوط بنانے کے لیے دماغ کو قابو میں رکھو اور سانس کو آہستہ رکھو۔ دخول کے بعد مکمل ہونے سے پہلے بیوی کے جسم کی زبان سنو، پھر خود کو اجازت دو۔ بیوی کو ادھورا چھوڑنا محبت نہیں بلکہ بے وفائی کی نشانی ہے۔ نمبر 11، دخول کے بعد کی خاموشی۔ وہ لمحہ وہی ہوتا ہے جب محبت یا تو زندہ رہ سکتی ہے یا دم توڑ جاتی ہے۔ اگر شوہر دخول کے بعد بیوی کو دل سے لگا لے، اس کے ماتھے کو پیار سے چومے اور نرمی سے اس کا ہاتھ تھام لے تو وہ لمحہ بیوی کے لیے پوری دنیا بن جاتا ہے۔ دخول جسمانی طور پر مکمل ہوتا ہے مگر رشتہ اس آہستہ بوسے سے مکمل ہوتا ہے جو محبت کی مہر بن کر بیوی کے دل پر لگتا ہے۔ وہ نمبر 12 کا رشتہ جو روح کو بھی چھو جائے، رات ختم ہو جائے مگر بیوی کی خوشی جاری رہے۔ جب کوئی تعلق ختم ہو جاتا ہے تو اکثر مرد اپنے اندر ہی کھو جاتے ہیں، لیکن بیوی کی طرف سے دوستی کا احساس انہیں ایک نئی امید دیتا ہے۔ وہ لمحہ وہاں سے شروع ہوتا ہے۔ وہ چاہتی ہے کہ شوہر اسے دیکھے، اس کے جذبات سمجھے اور اس کا شکریہ ادا کرے کہ اس نے اپنا سب کچھ شوہر کے حوالے کر دیا۔ جب تم رات کے آخر میں اس کی طرف پیار سے نہ جھکو بلکہ اس کے ماتھے پر بوسہ دو تو وہ بیوی نہیں، تمہارے لیے دعاؤں کا گھر بن جاتی ہے۔ نمبر 13، بیوی کے جسم کے بعد اگر تم نے اس کی روح کو نہیں چھوا تو تم نے صرف دنیا کمائی، آخرت نہیں۔ نمبر 14، تعلقات کا اثر بچوں پر بھی ہوتا ہے۔ جی ہاں، اگر شوہر اور بیوی کے درمیان محبت، ادب اور پاکیزگی ہو تو ان کا گھر سکون کا گہوارہ بن جاتا ہے۔ جب بچوں کو یہ ماحول ملتا ہے، اگر ماں باپ ایک دوسرے سے عزت سے بات کرتے ہیں تو ان کی نفسیات متوازن رہتی ہے۔ جسمانی تعلق کا احترام دراصل پورے خاندان کی سکون کی بنیاد ہے۔ بیوی کے جسم سے جو محبت شروع ہوتی ہے، اگر وہ بچوں کی تربیت تک نہ پہنچے تو وہ مکمل نہیں ہوتی۔ میرے عزیز بھائیو، بیوی صرف ایک جسم نہیں، وہ تمہارے لیے رب کی امانت ہے۔ اس سے تعلق بناتے وقت نرمی، عزت، صفائی اور محبت کو ہمیشہ ساتھ رکھو۔ بیوی کا دل جب مطمئن ہوتا ہے تو وہ خاموشی سے راتوں کو تمہارے لیے دعاؤں میں روتی ہے۔ وہ تعلق جو جسم کو خوش کرے وقتی ہوتا ہے، اور جو شخص خوش رکھے وہ عمر بھر ساتھ دیتا ہے۔ اس ویڈیو کے تمام حصے کسی فیس بک بات چیت کے لیے نہیں تھے بلکہ اس محبت، پاکیزگی اور عزت کی یاد دہانی کے لیے تھے جو اللہ نے شوہر اور بیوی کے درمیان رکھی ہے۔ جس تعلق کو ہم صرف جسم سمجھ کر گزار دیتے ہیں وہ دراصل ایسا راز ہے جس میں محبت، عبادت اور جنت چھپی ہوتی ہے۔ اگر آپ کو اس خوبصورت ویڈیو سے کچھ سیکھنے کو ملا ہو، دل بدلا ہو، دل میں روشنی بھری ہو تو ویڈیو کو لائک کریں، کمنٹس میں اپنے جذبات کا اظہار کریں تاکہ ہم مزید کام کر سکیں۔ محبت، علم اور عزت پر مبنی ویڈیوز آتے رہیں۔ اللہ آپ کا حافظ ہو، آپ کی بیوی کا دل ہمیشہ آپ سے خوش رہے اور آپ کی زندگی محبت سے بھرپور ہو۔ اللہ حافظ۔